जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सामिया खान लाउंज में खुश आमदीद। और बहुत खुशी होती है जब रब ताला के हुक्म से मुझे मौका मिलता है हर महीने दुआओं की एक साथ का वक्त जो मैं आप लोगों के साथ शेयर करती हूँ। नए ज्वाइन करने वालों को दरख्वास्त भी है, हमारा चैनल सब्सक्राइब भी करें, लाइक भी करें। हेल्दी क्रिटिसिज्म सर आँखों पे, लेकिन मैं हमेशा कहती हूँ बेजा तनकीद से दिल दुखता है साहिब। उसके बाद जी हम जो है इसकी साइंस हर नए ज्वाइन करने वाले को इसलिए बतानी पड़ती है कि अक्सर लोग इसे कोई बिद्दत ना समझ लें, और ये ना समझ लें कि ये क्या कहानी है। अब आपने बुज़ुर्गों से सुना है, हर वक्त मुंह से खैर की बात निकालो, कोई भी वक्त कबूलियत की घड़ी है। और ये घड़ियां दिन में बहुत बार गुजरती हैं, लेकिन क्योंकि हमारे लिए आसानी है कि हम महीने वाली एक 2 आवर्स की साथ को पकड़ सकते हैं। ये 2 घंटे की साथ हमारे पास आ जाती है, और मैं आपको टाइम शेयर करूंगी जो पाकिस्तान का टाइम है। और बाकी जो मेरे दूर दराज रहने वाले, क्योंकि अल्लाह का शुक्र है दुनिया के कोने कोने से हमें कॉल्स आती हैं, और लोग, अल्लाह का शुक्र है, मैं तो कहती हूँ कि यहाँ पे रहने वालों को तो मैं कहूँगी हम अच्छे इंसान ही बन जाए, बड़ी बात है। लेकिन जो मैंने ओवरसीज़ पाकिस्तानियों को देखा है ना, जो मेरा मुशाहिदा है, वो लोग बहुत अच्छे मुसलमान भी हैं, क्योंकि शायद उनकी वहाँ ट्रेनिंग भी ऐसी हो गई है, झूठ नहीं बोलना, काम को ईमानदारी से करना है, जो कि इतनी अनफॉर्चुनेट बात है कि हम अपने सेटअप में बहुत लैग कर रहे हैं। मैं जब इस बात मुल्क की बात करती हूँ, और जब मुझे इस साल का मुझे कहा जाता था कि आपका मैसेज क्या होगा नए साल की प्रिडिक्शंस करते हुए, या आपका रेजोल्यूशन क्या होगा, तो मैं लोगों को एक ही बात पे एंड करती थी कि याद कीजिए, ज़िंदगियों में से झूठ को माइनस कर दीजिए, चाहे वो मसलहतन झूठ भी है। आप देखिएगा आपके रिस्क में कैसे बरकत आती है। हमारा अलमिया बीइंग पाकिस्तानी कौम है ही ये है कि हम झूठ के अंदर गुंद चुके हैं। मतलब हम ऐसे बेज़रर झूठ बोलते हैं जिनके बोलने से ना किसी को फ़ायदा है ना किसी को नुकसान है, लेकिन इसके बावजूद हम बोलते हैं। तो बहरहाल मतलब जो है, अगर मुल्क बचाना है और रिस्क की बरकत करनी है, तो एक झूठ का जो है जगह जगह लिखा हुआ बोर्ड नज़र आते हैं कि झूठ रिस्क को खा जाता है, लेकिन हम उसको एज नेशन अपने ऊपर अप्लाई नहीं करते, क्योंकि हम अपनी अकाउंटेबिलिटी तो करते ही नहीं है ना, कि हमें अपने आप का मुहासबा भी करना, एहतसाब भी करना है। तो दुआओं की साथ की बात की जो साइंस है, जब जो चाँद एक सितारे का नाम है, वो जब ट्रैवल करता हुआ टॉरस के अंदर आता है, तो एक्सॉल्टेशन के प्रोसेस से गुजरता है। ये 2 आवर्स का प्रोसेस होता है, जिसे दुआओं की कबूलियत की साथ मैं कहती हूँ, या मैंने सुना है, और या मैंने इसको आजमाया है, और मुशाहिदा है, या मैंने अपने उस्तादों से ये बात सीखी है। तो वही बात मैं आप लोगों के साथ हमेशा शेयर करती हूँ, क्योंकि मैं तो ऐसी सातें दिन की भी मिस नहीं किया करती होती थी। जब किसी के इम्पॉर्टेंट काम होते थे ना, तो मैं कहती थी इस घंटे में ये बात करना, तुम्हारी बात रद्द नहीं होगी। और इसको मैंने प्रैक्टिकली आजमाया है इन चीज़ों को। मैं कहती थी अगर कोई इम्पोर्टेंट मीटिंग करनी है तो ये आवर्स रखिएगा, जब ये वाला घंटा आए आप अपनी बात से, अपने मौक़िफ़ पे आपने ज़िद नहीं करनी। इतनी गाइडलाइन है, अगर इंसान इस पे सिर्फ गाइडलाइन के तौर पे अगर हम इसको लें, करने वाली ज़ात सिर्फ अल्लाह ताला की है। ये ज़रूरी नहीं है, अगर उन्होंने इन घंटों में आपके लिए अच्छा लिखा है तो वो लिखा ही लिखा है। तो जी, ये वाली साथ जो है पाकिस्तान का टाइम और दिन होगा हफ्ते का, सैटरडे का दिन होगा, और बड़ा ही आसान टाइम है इस बारी। सुबह 8:10 पे शुरू होगा, सुबह के टाइम 10 बज के नहीं, 8:11 के ऊपर AM, सुबह AM जो है 8:11 पे शुरू होगा, और 10:10 पे ख़त्म हो जाएगा। और जो है ये इतना ही 2 आवर्स की साथ है, और बड़ा ही प्रैक्टिकल सा टाइम है। ज़्यादा से ज़्यादा अगर आप वीकेंड मना भी रहे हैं तो 9 बजे भी उठ जाएंगे तो भी कम्युनिकेट या दुआ या अल्लाह से रजू किया जा सकता है। तो इस टाइम को बड़ा प्रैक्टिकल है, कोई दफ्तर का टाइम नहीं है, कोई स्कूल का टाइम नहीं है।
تو میرا خیال ہے کہ جو ہے یہ والی ساتھ جو ہے آپ بڑے آرام سے ساتھ کو پکڑ سکتے ہیں۔ میں پھر سے ریپیٹ کر دوں، پاکستانی بہن بھائی تو یہ والا ٹائم تو ایزی ہے پاکستانیوں کے لیے، مجھے نہیں پتا بیرون ملک رہنے والے ہمارے بہن بھائی جب کنورژن کریں گے اکارڈنگ ٹو دیئر ٹائم ٹیبل یا اسکیجول تو ان کو کیا ٹائم ملے گا یہ تو مجھے نہیں پتا، کیونکہ میں تو اس معاملے میں بالکل زیرو ہوں۔ پاکستان کا ٹائم سیٹرڈے کا دن ہے، صبح اے ایم 8:11 پہ یہ ٹائم شروع ہوگا، 11 منٹ پہ، اور 10:10 تک یہ ٹائم ختم ہو جائے گا۔ تو ضرور اس ساتھ کو اپنائیے گا۔ وہی میرا جاتے جاتے ایک تو ریکویسٹ کہ میرا نام نہیں آپ لوگ بھول سکتے، دوسری میری ریکویسٹ، پاکستان اس نہج پہ آ گیا ہے جہاں یا آر یا پار والی سچویشن ہے پاکستان کی۔ اپنے ملک کی سلامتی کے لیے دعا کیجیے گا، یاد رکھیں ملک سلامت ہے تو ہم سلامت ہیں۔ ہمیں تو ایز سیکنڈ سٹیزن غلامی کی زندگی سے تو پھر موت بہتر ہے، اللہ پاک اس غلامی کی زندگی سے تو نہ ہی ہمیں لے کے جائیں۔ تو یہ آپ نے یہ ٹائم ان اوقات کو ضرور ٹرائی کیجیے گا، اللہ پاک آپ کے لیے آسانیاں فرمائے۔ اور کہا جاتا ہے کہ جو صاحب دعا ہوتا ہے، واصف علی واصف کہتے ہیں، وہ صاحب محبت ہوتا ہے، یعنی اگر آپ کے دل میں کینہ ہے، آپ نے گرج رکھا ہوا ہے، وٹ رکھا ہوا ہے دل کے اندر، انہوں بھی نہیں معاف کرنا، انہوں بھی نہیں کرنا، یہ زہر وہ زہر، آپ کی کوئی دعا آسمان کا دروازہ نہیں کھٹکھٹا سکتی اگر آپ کے دل میں اف اور بٹ اور نیگیٹیوٹی اگر موجود ہے۔ جب صاحب محبت ہوں گے، معاف کر دیجئے، اللہ تعالیٰ کی سب سے خوبصورت کوالٹی ہے۔ رات کو سوتے وقت تو کہا گیا سب کو معاف کر کے سوئیے۔ میں تو اپنے سامنے فادر کو ایسے جاتے دیکھا، ابھی میرے کازن کے ساتھ یہ ہوا کہ سوچئے کہ صبح نماز کے ٹائم وہ لڑکا جو ہے وہ سب کو جمعہ مبارک بھیجتا ہے، میسج جمعے کا دن، اور سب کو جمعہ مبارک لکھ کے بھیجتا ہے، کیونکہ گروپس بنے ہوں گے فرینڈس کے، کزنس کے، اور جو ہے 10 بج کے کوئی 20-25 منٹ ہوں گے، اطلاع آتی ہے کہ ہی از نو مور۔ یہ ہے زندگی، سو انپریڈکٹیبل۔ تو کیوں نہ انسان سب کو معاف کر کے سوئے؟ ہو سکتا ہے مہلت ہی نہ ملے معافی مانگنے کی اللہ تعالیٰ سے، لوگوں سے، کہ مہلت ہی نہ ملے آپ کو معافی مانگنے کی جو ہے، تو اللہ پاک سے جو ہے ہر وقت ہمیں رحم مانگنا چاہیے۔ تو میرا تو ہمیشہ آپ لوگوں سے یہ ہوتا ہے کہ جب دعا مانگنی ہے نا تو آپ نے اللہ کی یونیورس کے لیے، اللہ کی کائنات کے لیے دعا مانگنی ہے، ہر چرند پرند کے لیے دعا مانگنی ہے۔ آپ نے جو ہے حقوق العباد تو ویسی معافی نہیں ہے، لیکن آپ کی دعا آسمان کو ہلا کے رکھ دے گی اگر آپ کے دل میں کلیئرٹی ہوگی، پازیٹیوٹی ہوگی، پیار ہوگا، اس میں شدت ہوگی، ہو ہی نہیں سکتا آپ کی دعا رد ہو۔ تو دعاؤں کی ساتھ میں کوشش کیجئے کہ اگر دل میں یہ گرجز ہیں بھی تو مانگیے اللہ پاک میرا دل پاک کر دے، میرے دل میں محبت کا نور بھر دے۔ تو یہ بھی دعا مانگ کے دیکھ لیجئے، کیونکہ جو ہے obviously انسان فرشتہ نہیں ہے، اگر کوئی دل دکھاتا ہے تو دل میں تکلیف رہ ہی جاتی ہے، لیکن اس کے لیے بھی اللہ سے مانگیے ہدایت کا راستہ اپنے لیے، اور وہ دیتے ہیں وہ راستہ، مانگنا شرط ہے، اور مانگنا ہی میرے رب کو بہت پسند ہے۔ تو باقی اپنے پیاروں کا، اپنے ملک کے لیے دعا ضرور کیجیے گا، بہت خیال رکھیے گا، اپنے رشتوں کے لیے اللہ پاک سے مانگیے گا خیر برکت۔ اللہ پاک کسی کو آپ جو ہے نا، میں تو کہتی ہوں کسی والدین کو بچوں کا دکھ نہ دکھائیں، اس سے بڑا دکھ اور زندگی میں ہو نہیں سکتا۔ اپنے سامنے اپنی اولاد کو بھیجنا، اللہ پاک ساری دنیا پہ اپنا رحم کریں، ساری دنیا پہ اپنا فضل کریں۔ انشاءاللہ میں پھر سے ریپیٹ آخری بار کرنے جا رہی ہوں، ہمارے دور دراز رہنے والے بہن بھائی اس کو اپنے ٹائم زون پہ کنورژن آپ کو آتی ہوگی، منو تے بالکل نہیں آتی۔ پاکستان کا ٹائم ہے، سیٹرڈے کا دن ہے، صبح کا ٹائم ہے، 8:11 پہ شروع ہوتی ہے کہانی دعاؤں کی قبولیت کی، 10:10 پہ ختم ہو جاتی ہے۔ بہت خیال رکھیے گا، ہوگی ملاقات انشاءاللہ اگلے مہینے کی مبارک ساتھ لے کے، اگر میرے رب نے دی مہلت اور زندگی نے دیا میرا ساتھ۔ فی امان اللہ۔